अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको स्किन एलर्जी, ख़ारिश, स्कैबीज़ के बारे में होम्योपैथिक की आज़मूदा, ज़ूद असर और ज़बरदस्त मेडिसिन बताऊंगा, जिसके इस्तेमाल करने से जो ख़ारिश है फ़ौरी ठीक होगी, और जो स्किन एलर्जी है जिसमें बहुत ज़्यादा उलझन होती है, ख़ारिश करते रहता है मरीज़ हर वक्त, और जल्द के ऊपर एक उभार सा उभर आता है जिसे दपड़ या द्रफड़ वगैरह भी कहते हैं, और स्केबीज़ यानी स्किन में बहुत जलन होती है, और बाज़ात मरीज़ जो है ख़ारिश कर कर के अब अपने आप को ख़ुद को ज़ख्मी कर लेता है, और खून निकलना शुरू हो जाता है स्किन में से, और बेबस हो जाता है, बहुत शदीद उलझन का और बेचैनी का शिकार रहता है मरीज़, और बहुत ज़्यादा शदीद परेशानी में होता है, और आराम से नहीं बैठ सकता, सो नहीं सकता और लेट नहीं सकता, और हर वक्त ख़ारिश करने को दिल करता है, और आहिस्ता आहिस्ता पूरे जिस्म में ख़ारिश फैल जाती है, और मरीज़ जो है वो शदीद बेचैनी और इज़्तिराबियत का शिकार रहता है। तो होम्योपैथिक में इसकी बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है। ख़ारिश जो है वो चंद वजूहात के बिना पर आम तौर पर देखने में आई है कि या तो आप खुले आसमान के नीचे लेटे हैं, साथ में कोई दरख्त वगैरह हैं या झाड़ियाँ हैं, उनके करीब आप लेटे हैं, तो रात को लेटे हैं, सुबह उठे हैं तो पूरे जिस्म में छोटे छोटे दाने बनना शुरू हो गए हैं और ख़ारिश शुरू हो गई है। या फिर आप किसी ऐसी जगह से गुज़रे हैं जहाँ पे झाड़ियाँ या दरख्त वगैरह बहुत ज़्यादा हैं, आप वहाँ से गुज़र के आए हैं, और जब आप अपने मुकाम पे अपनी जगह पे पहुँचे हैं तो कुछ देर बाद आपको जिस्म पे मुख्तलिफ़ जगहों पे ख़ारिश होना शुरू हुई है, जो आहिस्ता आहिस्ता फिर फैलना शुरू हो जाती है। या फिर दरिया के पानी में, नहरों में, तालाब में, जोहड़ में, या स्विमिंग पूल वगैरह में नहाने से आम तौर पर जिस्म के ऊपर ख़ारिश शुरू हो जाती है। और एक बड़ी वजह ये भी है कि बारिशों के मौसम में जब गली में, सड़क पे पानी खड़ा हो, और आम तौर पर उस पानी में से गुज़र के जाना पड़ता है, जिससे पाँव और टांगें वगैरह पानी के अंदर जाती हैं और गीली हो जाती हैं, और फिर थोड़ी देर बाद टांगों पे ख़ारिश शुरू होती है, जो आहिस्ता आहिस्ता पूरे जिस्म पे फैल जाती है। इन सारी सूरतों में जो अचानक ख़ारिश शुरू होती है, जिसकी वजह भी मालूम नहीं है आपको कि ख़ारिश शुरू होगी जिस्म पे और कोई वजह समझ में नहीं आ रही, उसमें भी ये मेडिसिन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो वजूहात मैंने बताई हैं आपको, उसके बाद अगर आपको ख़ारिश और एलर्जी वगैरह हुई है, उसमें भी आप ये मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं मेडिसिन बताता हूँ, आप देख लें, इसे समझ लें, और अगर किसी को ये मसला है ख़ारिश का, स्किन एलर्जी का, स्केबीज़ का, तो वो मेरे से मशवरा कर लें। फ़ोन नंबर मेरा आ रहा होता है, वीडियो के नीचे दिया गया जाता है फ़ोन नंबर भी और ईमेल एड्रेस भी। आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, फ़ोन भी कर सकते हैं, उसके बाद अपना प्रॉब्लम बता के और मशवरा करके और फिर मेडिसिन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं मेडिसिन बताता हूँ, आप देख लें। सबसे पहली मेडिसिन सोलाइनम है, ये 200 पोटेंसी में लेंगे। सोलाइनम ये देख लीजिए, ये PSORINUM, सोलाइनम, सोलाइनम मेडिसिन ये देख लीजिए, ये 200 पोटेंसी में लेनी है। 30 में भी ले सकते हैं, अगर फौरी शदीद ख़ारिश है तो आप 200 पोटेंसी में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी मेडिसिन है नेट्रम्यूर, ये देख लीजिए, ये भी मैं दिखा देता हूँ आपको। नेट्रम्यूर ये भी 200 पोटेंसी में है, नेट्रम्यूर 200 पोटेंसी में। तीसरी मेडिसिन है ट्यूबरकुलिनम, ये भी 200 पोटेंसी में, ये देख लीजिए, ट्यूबरकुलिनम 200 पोटेंसी में, ये तीसरी मेडिसिन है। और चौथी मेडिसिन इसमें आप डालेंगे सल्फ़र 200, ये देखिए सल्फ़र 200।
ان چاروں ادویات کو آپ کسی خالی شیشی میں ڈال لیں گے. اس طرح سے خالی شیشی لے لیں گے، اس میں برابر مقدار پہ چاروں ادویات ڈال کے اوپر سے ڈھکن بند کر کے 10 یا 20 دفعہ اپنے ہاتھ پہ ایسے کریں گے تو یہ ادویات آپس میں مکس ہو جائیں گی. پھر آپ اس کو مریض کو دیں. جو بڑے ہیں وہ اس کے لے لیں گے 10 قطرے صبح، دوپہر اور شام میں. جو بچے ہیں اسے آپ دے دیں گے، جو یعنی کہ 15 سال سے کم عمر ہے بچے، انہیں 5 قطرے دے دیں گے دن میں 3 دفعہ. اور جو چھوٹے بچے ہیں ان کو آپ گلوبیوز میں ڈال کے، یعنی کہ جو ہماری ٹیبلٹس بنی ہوتی ہیں گلوبیوز، اس میں آپ چاروں ادویات کے 5 قطرے ڈال کے، میں بتا دیتا ہوں آپ کو، بلکہ دکھا دیتا ہوں. اس طرح سے آپ ایک خالی ڈبی لے لیں گے اور اس میں یہ آپ گلوبیوز ڈال لیں گے. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ گلوبیوز ہے ہمارے پاس. یہ بلکہ آپ کو اس میں لے کے میں دکھاتا ہوں گلوبیوز. یہ دیکھیں، یہ اس طرح سے ہوتی ہیں گلوبیوز. یہ چھوٹی چھوٹی ٹکیاں ہوتی ہیں، گولیاں ہوتی ہیں، یہ شوگر آف ملک کی بنی ہوتی ہیں. اسے آپ اس میں ڈال لیں گے، اس میں ڈال لیں گے. جب یہ بھر جائے، یہ اس میں اندازے سے دیکھ لیجئے گا 3 دن کی یا 4 دن کی آپ نے دینی ہے تو اس میں چھوٹی شیشی لے لیجئے گا. اس طرح سے چھوٹی بھی ملتی ہیں. اگر آپ نے دیکھ رہے ہیں کہ خارش پرانی ہے اور زیادہ ٹائم ہو گیا ہے اور زیادہ مسئلہ کر رہی ہے تو زیادہ دن دینی پڑے گی تو پھر بڑی ڈبی لے لیجئے گا. چھوٹی ڈبی میں ڈال سکتے ہیں آپ اس طرح سے. اس کے اندر آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، میں نے ڈال دی ہے، دیکھ لیں یہ ڈلی ہوئی ہیں گلوبیوز. یہ ڈال کے پھر آپ بچوں کے لیے، یہ میں بتا رہا ہوں، 5 قطرے نیٹرم میور کے ڈال دیں گے اس میں، 5 قطرے سلفر کے ڈال دیں گے، 5 قطرے سلائنم کے ڈال دیں گے اور 5 قطرے ٹیوبرکلینم 200. یہ ساری ادویات 200 پوٹینسی میں. یہ 5 قطرے ڈال کے آپ بچے کو، چھوٹا بچہ جس کی عمر 5 سال کے قریب ہے، 2 گولی دے دیں گے صبح، 2 دوپہر، 2 شام میں. اگر بچہ بڑا ہے 5 سال اور 10 سال کی عمر میں ہے، پھر آپ 3 سے 4 گولیاں دے سکتے ہیں. اور اگر بڑے کو دینی ہے، یہ کسی بڑے نے استعمال کرنی ہے جو 15 سال سے زیادہ عمر کے ہیں، تو پھر یہ 4 سے 5 گولیاں صبح، 5 دوپہر، 5 شام میں لے سکتا ہے. اور اگر آپ نے ڈراپس میں دینا ہے تو پھر اس شیشی میں خالی میں برابر مقدار میں یہ چاروں ڈال لیں گے. نیٹرم میور 200، سلفر 200، ٹیوبرکلینم 200 اور سلائنم 200. یہ چاروں ڈال کے ڈھکن بند کر کے آپ 20 دفعہ اپنے ہاتھ پہ ایسے کر کے یہ مکس اپ ہو جائے گی. پھر آپ اس کو یہ 5 قطرے آپ دے دیں اپنا جو چھوٹی عمر کے ہیں، یعنی 15 سال اور 8 سال کے درمیانی عمر والوں کو، اور 10 قطرے بڑوں کو دے دیں. اور اسی طرح چھوٹے بچوں کے لیے گلوبیوز میں نے بتا دیا. اس کو استعمال کریں گے انشاءاللہ. پہلے آپ کو پہلے دن میں رزلٹ مل جائے گا. 2 دن یا 3 دن کے اندر بالکل خارش، پرانی سے پرانی خارش ٹھیک ہو جائے گی. اور جو اس سے ریلیٹڈ ہے، اسکن کی الرجی ہے یا جو دپڑ بن جاتے ہیں یا چھوٹی چھوٹی پھنسیاں بن گئی ہیں، دانے ہیں، وہ انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کے ہاں کسی کو یہ مسئلہ ہے اور اسے دوائی اویلیبل نہیں ہے اپنے قریب، تو فون کر کے ہمارے پاس ہوم ڈیلیوری کی سہولت موجود ہے. آپ ادویات منگوا بھی سکتے ہیں. ہم آپ کو بہت کم پرائز میں، مناسب قیمت میں یہ ہوم ڈیلیوری بھی کروا دیتے ہیں. بہت شکریہ. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ اللہ آپ کو صحت و تندرستی سے نوازے، اس دعا کے ساتھ کہ آپ ہمیشہ تندرستی اور صحت مند رہیں اور خوش رہیں. اللہ آپ کو لمبی عمر، خوشیوں والی عطا کرے. میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم.